Today my topic is about abstract classes. So abstract classes में क्या होता है कि वो किसी भी किस्म का pure virtual function contain करते हैं. A type of class that contains any pure virtual function is called as abstract class. An abstract class cannot be used directly, मतलब कि directly use नहीं हो सकता. It means that no object of an abstract class can be created. मतलब कि इसका कोई भी object create नहीं हो सकता. However, a child class can inherit an abstract class. जो उसकी child class होती है वो abstract class को inherit कर सकती है और जो है वो ये overriding के function में use होता है. तो यहाँ पर हमारे पास एक प्रोग्राम है. फॉर एग्जांपल कि मैं पेरेंट क्लास बनाना चाह रही हूँ शेप, और जो मेरी चाइल्ड क्लास होगी वो होगी रेक्टेंगल और ट्राइंगल, और वो शेप क्लास को इनहेरिट कर सके. तो सबसे पहले जो है हमारे पास आती है हैश इंक्लूड और यूजिंग नेम स्पेस, ये दोनों हेडर फाइल्स हैं. देन मैं अपनी क्लास बनाती हूँ शेप के नेम से, जो कि चाइल्ड क्लास को डायरेक्टली एक्सेस नहीं कर पाएगी, लेकिन फिर भी. अब नेक्स्ट हम यहाँ पर एक्सेस स्पेसिफाई यूज़ करेंगे पब्लिक, जो कि हर किस्म के डेटा मेंबर वेरिएबल और इस तरह की चीज़ों को इजीली एक्सेस कर पाएगा. एंड देन मैं यूज़ करती हूँ प्योर वर्चुअल फंक्शन इस प्रोग्राम में, जो कि है वर्चुअल इंट एरिया इज इक्वल टू 0. सिंटैक्स इसका ये है कि प्योर वर्चुअल फंक्शन का कि वर्चुअल साथ उसका नेम, फंक्शन का नेम और इज इक्वल टू 0. ये हमारा प्योर वर्चुअल फंक्शन हो गया जो कि हमने इसमें डिक्लेयर कर दिया. नेक्स्ट हम चाहते हैं कि हम एक फंक्शन बनाएं जिससे कि हमें पता चले कि इसकी विड्थ क्या है या हाइट क्या है, या फिर जो भी कोई भी फंक्शन हो सकता है, डिस्प्ले, शो एंड दिस टाइप ऑफ. लेकिन मैं यहाँ पर चाह रही हूँ कि मैंने क्लास शेप बनाई है और मैं ट्राइंगल और रेक्टेंगल को एक्सेस कर पाऊँ. तो फिर मैं यहाँ पर void set int w मीन्स टू से कि मैंने इसमें एक पैरामीटर पास करवाया है. पैरामीटर पास करवाने के बाद मैंने इस फंक्शन में width इज इक्वल टू w, जो कि मैंने इसको डिक्लेयर करवा दिया. देन मैंने टर्मिनेटर का साइन लगाया और इसको क्लोज कर दिया. ये मेरा एक फंक्शन बन गया, एक मेथड बन गया. देन मैं एक और मेथड बनाना चाह रही हूँ, फंक्शन बनाना चाह रही हूँ जिसमें कि मैं लिखती हूँ कि void set height int age मीन्स टू से कि इसमें मैंने width को एज अ पैरामीटर पास करवाया. देन मैं अब हाइट को भी इसी तरह एज अ पैरामीटर पास करवाऊंगी और उसी तरह इसको डिक्लेयर करवा दूंगी हाइट इज इक्वल टू एज टर्मिनेटर. नाउ अब मैं यूज़ करती हूँ प्रोटेक्टेड, जो कि एक एक्सेस स्पेसिफायर है, और इसमें जो है ये सिर्फ और सिर्फ इसको प्रोटेक्ट करेगा और साथ में ये किसी भी मतलब के उसमें इजीली एक्सेसिबल नहीं होगा. जिसमें कि मैंने इसमें पास करवाया इंट विड्थ, ये इजीली एक्सेसिबल होगा क्योंकि पब्लिक जो है वो इसका एक्सेस स्पेसिफायर है और ये हर जगह इजीली एक्सेस कर सकता है किसी भी डेटा मेंबर को या वेरिएबल को. नेक्स्ट जो है मैं यहाँ पर पेरेंट क्लास क्लोज करती हूँ एंड चाइल्ड क्लास बनाती हूँ क्लास रेक्टेंगल, एंड देन मैं पब्लिक शेप इसलिए यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ ताकि वो पेरेंट क्लास को इनहेरिट कर सके. तो नेक्स्ट मैंने इसकी ब्रैकेट लगाई, पैरेंथेसिस लगाई. देन मैं यूज़ करती हूँ पब्लिक, जो कि हमारा एक्सेस स्पेसिफायर है, और उसके बाद मैं यहाँ पर एक मेथड बनाना चाह रही हूँ जो कि एक वैल्यू रिटर्न करे जो मैंने यहाँ पर डिक्लेयर करवाई है अपने फंक्शन में एज अ पैरामीटर. तो उसके बाद जो है मैं यहाँ पर एक मेथड बनाती हूँ इंट एरिया के नेम से, क्योंकि मैं एरिया को इस प्रोग्राम में कैलकुलेट करवाना चाह रही हूँ, चाहे वो रेक्टेंगल का हो या ट्राइंगल का हो. तो उसके बाद जो है मैं इसमें विड्थ की और हाइट की जो है वो वैल्यूज़ रिटर्न करवाना चाह रही हूँ. देन मैंने क्लास क्लोज की, नेक्स्ट क्लास बनाई, उसमें मैंने ट्राइंगल यूज़ किया
مطلب کہ میں اپنی کلاس کا نام ٹرائنگل بنانا چاہتی ہوں. کلاس کا نام کچھ بھی ہو سکتا ہے, مطلب ٹرائنگل, ریکٹینگل, یا پیرنٹ بھی ہو سکتا ہے, بیس بھی ہو سکتا ہے, ڈرائیو بھی ہو سکتا ہے. تو اس کے بعد میں نے اس کو شیپ کے ساتھ انہیریٹ کروایا. دین میں نے پرینتھیسز یوز کی, پبلک یوز کیا, ایسے اسپیسیفائی. دین میں نے کہا کہ جو میرا ٹرائنگل ہے وہ سیم فنکشن کے ساتھ جو ہے وہ امپلیمنٹ, وہ سیم فنکشن جو ہے سیم فنکشن ہو سکے, لیکن امپلیمنٹ جو ہے وہ ڈفرینٹ طریقے سے ہو سکے. تبھی میں نے دوبارہ سے یہاں پر انٹ ایریا میتھڈ بنایا. اس میں جو ہے ٹرائنگل کا جو ایریا ہے وہ تھوڑا ڈفرینٹ ہے, وہ ہے width انٹو ہائٹ ڈیوائڈیڈ بائی 2, اور اس کی میں نے ویلیوز کو ریٹرن کروا دیا, کلاس کلوز کر دی. دین میں مین کی باڈی میں آئی ہوں, تو میں نے یہاں پر جو میں نے 2 چائلڈ کلاسز بنائی تھی, ریکٹینگل اینڈ ٹرائنگل, ان کے میں نے آبجیکٹس بنائے آر اینڈ ڈی. دین میں نے آر ڈاٹ, یہاں پر ڈاٹ جو ہے وہ مطلب میرے میتھڈس کو ایزیلی ایکسیس کر پائے گا. دین میں اس میں ایک کنسٹرکٹر رکھتی ہوں کہ میں نے یہاں پر پیرامیٹر پاس کروایا تھا انٹ ڈبلیو کے نیم سے سیٹ وڈتھ میں. اب میں جو ہے اس کو کنسٹرکٹر کو کال کرتی ہوں, مطلب کہ اپنی پیرامیٹر میں ایک ویلیو دیتی ہوں جو کہ 5 ہے, 6 ہے, 7 ہے, یا جو بھی ہے. دین میں نیکسٹ آر ڈاٹ, مطلب کہ ریکٹینگل کا جو آبجیکٹ ہے اس میں آر ڈاٹ, اور میں ہائٹ کی بھی ویلیو رکھنا چاہ رہی ہوں. میں ہائٹ کی ویلیو رکھتی ہوں, ساتھ ٹرمینیٹر لگاتی ہوں. اینڈ دین اب میں چاہتی ہوں میں ٹرائی اینگل کا بھی, مطلب کہ ٹرائی اینگل کی ویلیوز کو بھی بنا سکوں. تو پھر میں ٹی ڈاٹ سیٹ وڈتھ کی ویلیو رکھی, دین ہائٹ کی ویلیو رکھی, اینڈ دین میں نے یہاں پر ٹرمینیٹر یوز کیا. میں چاہتی تو میں انٹ ایریا کے میتھڈ میں بھی اس اسٹیٹمنٹ کو پرنٹ کروا سکتی تھی, ایریا آف ریکٹینگل از دس اور دس, بٹ میں چاہتی ہوں کہ میں سیکوینس وائز چلوں. اس میں میں نے اس اسٹیٹمنٹ کو سی آؤٹ مینس کنسول آؤٹ پٹ, اس کنسول آؤٹ پٹ کو جو ہے میں چاہتی ہوں کہ یہاں پر جو میری ویلیوز ہے نا وہ اس طرح سے اسٹیٹمنٹ پرنٹ ہو کے دا ایریا آف ریکٹینگل از, اور آگے اس کی ویلیو پرنٹ ہو جائے. تو اس کا میتھڈ یہ ہے کہ میں آر ڈاٹ ایریا میں اس لیے یوز کر رہی ہوں تاکہ جو میں نے آبجیکٹ بنایا ہے ریکٹینگل کلاس کا, چائلڈ کلاس کا جو میں نے آبجیکٹ بنایا ہے اس کا میرا میتھڈ کال ہو جائے, تو پھر وہ میتھڈ کال کر دے گا. اینڈ نیکسٹ میں چاہتی ہوں کہ ٹرائی اینگل کا بھی میتھڈ کال ہوں, تو اس کی اسٹیٹمنٹ بھی پرنٹ ہو دا ایریا آف ٹرائی اینگل. تو میں سی آؤٹ دا ایریا آف ٹرائی ایریا, اور اس کو میں اسی طرح کلوز کر دوں گی, اور میرا پروگرام جو ہے دیکھتی ہوں کہ اس کی آؤٹ پٹ کیا آتی ہے. اس کی آؤٹ پٹ ہے وہی کہ میں نے یہاں پر اسٹیٹمنٹس پرنٹ کروانا چاہ رہی تھا, دا ایریا آف ریکٹینگل از, اور اس کی ویلیو پرنٹ ہو جائے. تو ایسے ہی دا ایریا آف ریکٹینگل از 50 کیا تھا کہ width انٹو ہائٹ ہو جائے, مطلب کہ یہ چیز کیلکولیٹ کر دے. اور اس میں نے جو ویلیو تھی وہ تھی 5 اور 10, تو 5 انٹو 10 50, اینڈ دین دا ایریا آف ٹرائنگل از, ٹرائنگل کا جو فارمولا تھا وہ تھا width انٹو ہائٹ ڈیوائڈیڈ بائی 2, مطلب کہ 2 انٹو 18 160 اینڈ ڈیوائڈیڈ بائی 2 از 80. تو اس کا آنسر مطلب کہ اس کی آؤٹ پٹ یہ ہے